ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਹੱਥ जोड़ के ਤੁਹਾਨੂੰ कहना खुदा दा वास्ते मेरे आगे क्यों हाथ जोड़ रहे हैं? मुस्लिम लीग नून के लोगों को मेरे हाथ वस में हमारे मुल्क पे रहम खाएं बढ़ गया बरकरार के बरकरार क्या मौलाना फजल रहमान की बोली बोल रहे हो आप? चले आप जैसे होते हैं एंकर जो बेड़ा गर्क करते हैं सारे। राणा साहब देखिए मैंने तो बरकरार कहा है ना, बरकरार है इमरान खान बढ़ गया चले आपके कहने के मुताबिक उनका वोट बैंक जो है वो बढ़ गया। आप देखेंगे कि इस तरीके से पीटीआई जीतेगी कि रिजल्ट को तब्दील करने वाले अपने आप को तब्दील करने पर मजबूर हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं फारूक जौहरी और आप देख रहे हैं फारूक जौहरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और हमारे साथ मौजूद है सीनियर एंकर पर्सन तज्जियाकार राना मोहम्मद अजीम साहब। उनसे जानेंगे मुल्क की सियासत किस तरफ जा रही है, नवाज शरीफ का क्या सियासी मुस्तकबिल है और इमरान खान क्या अपने केसेस में रिलीफ हासिल कर पाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। वालेकुम अस्सलाम। राना साहब, साइफर केस में आज भी इमरान खान के ऊपर जो है वो फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी, इसकी क्या वजह है? क्या कोई हौसला अफजा खबरें आ रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। देखें फारूक जौहरी साहब, साइफर केस में आइन और कानून के मुताबिक देखें तो इमरान खान पर वो केस बनता ही नहीं। जी ठीक है, बतौर वज़ीर आज़म उनको जो इस्तिस्ना हासिल था, अब जबरन आप किसी पे केस बनाना चाहे, किसी पे फर्द जुर्म लगाना चाहें तो वो लगा सकते हैं, लेकिन इन तमाम तो जबरन अगर फर्द, सॉरी मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, जबरन अगर फर्द जुर्म आयद होता है तो क्या फर्द जबरन फिर वो सजा भी होगी? देखिए जबरन करेंगे वो सब कुछ करेंगे, लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं, पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल इमरान खान के साथ वाबस्ता है, इमरान खान के साथ जुड़ा हुआ है और इमरान खान के बगैर कोई चीज साबित हो ही नहीं सकती। बाकी सियासी जमातें, मोटरसाइकिल, अब तो आपकी जमात जन्नत का टिकट भी देना, जन्नत का टिकट राणा साहब उस पे भी बात करेंगे। पता कौन सी जन्नत? मेरा जन्नत मिर्जा है। उस पे भी बात करेंगे, उस पे भी बिल्कुल बात करेंगे। पहले जरा इमरान खान का जरा सूरत-ए-हाल का अहाता कर लें। साइफर केस में रिलीफ मिलता हुआ देख रहे हैं आप इमरान खान को? क्योंकि आप साइफर केस में आइन और कानून के मुताबिक बात हो तो रिलीफ के अलावा है ही कुछ। तो पंछी तो इमरान खान के सारे उड़ते जा रहे हैं। पंछी ना उड़ जाए सारे, हाँ बेशक आप भी उड़ जाए, सारे पंछी उड़ जाए, या आप ये बताएं कि पंछी उड़ने से क्या इमरान खान को फर्क पड़ेगा? नहीं, वोट बैंक तो उनका वहीं का वहीं जो है वो बरकरार है और बल्कि बढ़ गया बरकरार। क्या मौलाना फजल रहमान की बोली बोल रहे हो आप? उन्होंने तो कभी बरकरार नहीं कहा, उन्होंने तो कहा कि इमरान खान को कोई पूछता नहीं है। मैं तो फिर कह रहा हूँ कि बरकरार है इमरान खान, बरकरार नहीं, बढ़ गया वोट बैंक। चले आप जैसे होते हैं एंकर जो बेड़ा गर्क करते हैं सारे। राणा साहब देखिए मैंने तो बरकरार कहा है ना, बरकरार है इमरान खान। बढ़ गया। चले आपके कहने के मुताबिक उनका वोट बैंक जो है वो बढ़ गया है, मकबूलियत में उनके इजाफा हो गया है, लेकिन जो हलकों से कोई बंदे तो चाहिए होंगे ना इलेक्शन लड़वाने के लिए। हर हल्के से तो नहीं लड़ेंगे वो। इलेक्शन की इजाजत दे, हाँ वहां पर आप एक खंबे पे लिख दीजिएगा तहरीक इंसाफ, वो भी इलेक्शन जीतेगी। खंबा तो नहीं ना वो इलेक्शन में खड़ा हो सकता, सारी पता है इंसान जो तो खड़ा हो सकता है इलेक्शन में, इंसान तो वही खड़ा होगा, और जो खड़ा हो सकता है वो इतने वर्कर मौजूद हैं, इतने कारकुन मौजूद हैं कि आप सोच नहीं सकते। यानी कि 3-4 लीडर्स कारकुनों की मौजूद है जो कि इलेक्शन लड़ सकती हैं। पीसीओ लीडर्स मौजूद हैं। अच्छा, आप देखेंगे कि इस तरीके से पीटीआई जीतेगी कि रिजल्ट को तब्दील करने वाले अपने आप को तब्दील करने पर मजबूर हो जाएंगे। ठीक हो गया राणा साहब, अगली खबर की तरफ आते हैं। नवाज शरीफ सऊदी अरब पहुंच गए, वहां पर बड़ी अहम तरीन उनकी मुलाकात जो थी मुतवक्का थी, और कहा जा रहा था नून लीगी हलकों की जानिब से कि वहां से जो है वो गारंटी का एक सर्टिफिकेट लेकर आ रहे हैं, कोई आशीर्वाद लेकर आएंगे और पाकिस्तान आकर जो है वो आते ही जो है वो छा जाएंगे। वो मुलाकात हुई कि नहीं हुई? ओ इतना बदकिस्मत आदमी है, और लंदन से चला, गजा में जंग शुरू हो गई। अस्तगफिरुल्लाह, ठीक है बेचारा गजा के बहुत बुरे हालात है। अल्लाह आगे आया, थोड़ा सा आगे आया, पाकिस्तान टीम को शिकस्त हो गई। उससे आगे आया तो इंग्लैंड जहां पे रहता तो उसकी टीम को इतनी बुरी शिकस्त हुई जिसकी हद कोई नहीं। थोड़ा सा आगे आया, थोड़ा सा अफगानिस्तान पे दलसला आ गया, पाकिस्तानी खिलाड़ी बीमार हो गया। ताड़ी मेहरबानी थे खुदा मैं हाथ जोड़ के ਤੁਹਾਨੂੰ कहना, खुदा दा वास्ते मेरे आगे क्यों हाथ जोड़ रहे हैं? मुस्लिम लीग नून के लोगों को मेरे हाथ वस में हमारे मुल्क पे रहम खाएं। और ये चाह सा पेट्रोल सस्ता हो गया, डॉलर सस्ता हो गया, नहीं रिलीफ तो बहुत भरपूर मिल रहा है। मेरा इसको भेज दे, बहुत रिलीफ वापस भेज दे मियां साहब को। अच्छा, मुलाकात तो बीच में रह गई, मुलाकात क्यों नहीं हुई?
نہیں ملاقات کس حیثیت سے ہوتی ہے؟ پہلے بھی تو رمضان نہیں بلند و بانگ دعوے کیے جا رہے تھے اہم ملاقاتیں ہوں گی وہاں پر جتنے دن ٹھہریں گے بڑے جو قریب بڑے اہم ترین حلقوں کے ساتھ ملاقات کریں گے اہم ترین شخصیات سے ملیں گے ملے ہیں مجھے پتا چلا اور کوئی سرٹیفکیٹ لے کر آئیں گے مجھے پتا ہے کہ وہ 15-16 ایسی شخصیات سے ملے ہیں جو کبھی کسی سے نہیں ملی تھی کیونکہ لوگ ان سے ملنا نہیں چاہتے تھے وہ کون سی شخصیات وہ نون لیگ کی وہاں کے مقامی شخصیات تھی اچھا ٹھیک ہو گیا اچھا نواز شریف اب واپسی کے لیے تو پوری طرح تیار بیٹھے ہیں 21 اکتوبر کو آ بھی رہے ہیں تو جلسے کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں لوگ کہاں سے آئیں گے اور آپ نے مولانا ہی میں کہوں گا سوری مولانا میں غلط سے کہہ رہا ہوں اس دور مان صاحب کی آپ نے سنی نہیں ہاں جس سیاسی جماعت کے اندر 1 to 5 کے بعد اب ہوگے آپ وہاں پہنچے آپ کو جنت ملے جائے گی جو وہاں جائے گا پہلے تو مجھے تو یقین تھا کہ آج ان پہ FIR ہو جائے گی علماء کرام بولیں گے لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیوں چپ رہے ہیں کیوں نہیں FIR ہوئی یہ توہین ہے یہ تو بہت بڑی توہین ہے اللہ معاف کرے کہ اگر آپ ایک وہ فی الحال تو وہ مجرم ہی ہے نا اس کو ایک آنے پر اور میں کہہ رہا ہوں مجرم نہ بھی ہو جنت کس طرح سے بانٹ سکتے ہیں آپ یہ تو مجھے بھی اس کے اوپر بہت سے تحفظات ہیں رانا صاحب یہ بہت بڑی زیادتی اور ان الفاظ کے اوپر بالکل ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی ہونی چاہیے بالکل ہونی چاہیے تو اب یہ درد سر کیوں بن گیا نون لیگی جو انتظامیہ ہے اور ضلعی عہدیدار ہیں ان کے لیے 21 اکتوبر کا جلسہ وہ بھائی مسئلہ یہ ہے اگر لگے گا سٹیج اصل جگہ پہ اصل جگہ کون سی ہے وہ جھیل کے پاس پھر تو آئیں گے پھر پتہ چلے گا کہ یار یہاں پہ 50,000 سے زیادہ بندے ہوں گے تو گراؤنڈ میں کچھ نظر آئے گا اب انہوں نے کھوچل پونا یہ کیا آپ کی طرح کھوچل ہے نا نہیں میں تو معصوم ہوں نا آپ کو پتہ ہی ہے اب مجھے جتنا مجھے آپ کا پتا کسی وہ آپ تو بہتر جانتے ہیں آپ شروع سے مجھے جانتے ہیں 17-18 سال سے جانتے ہیں 17-18 سال سے جانتا ہوں آپ تو اتنے معصوم ہیں کہ آپ کو پتہ ہی نہیں لگتا معصوم ہے نہیں تو میں آپ کو یہ صرف بتا رہا ہوں کہ میری جان انہوں نے سٹیج لگا دیا مینار پاکستان کی اس سائڈ پہ کہ جہاں پر 7,000 بندے بیٹھے تو لگتا گراؤنڈ بھری ہوئی ہے باقی لوگ نا وہ تو ویسے ہی پچھلے دنوں وہاں پہ لکی رانی سرکس لگی ہوئی تھی وہ تو کتنے زیادہ لوگ تو وہاں جاتے ہیں وہاں پہنچ جاتے ہیں تو یہ بھی سرکس ہی ہے تو اور یہ بھی سرکس ہے عوام کو سیاسی اور یار سیاسی سرکس ہے نا عوام کو پاگل بنایا ہوا ہے عوام کو یہ ڈگ ڈگی بجا کے نچاتے ہیں تو کیوں ناچتی ہے عوام اس لیے ناچتی ہے کہ عوام اس لیے ناچتی ہے عوام کو بھوکا رکھا ہوا ہے عوام کو عقل نہیں ہے تمہیں عقل ہے میں تو دیکھیں میں تو اپنی آواز آپ کی آواز جو ہے وہ عوام تک پہنچا رہا ہوں نا اس میں میں پارٹی تو یہاں آپ پارٹی تو نہیں نا ہے ہم تو اپنی آواز پہنچا رہے ہیں عوام کو سمجھا رہے ہیں کہ بچوں ان لوگوں سے جو آپ کے ووٹوں سے اقتدار میں آتے ہیں آپ کے نوٹوں سے باہر جاتے ہیں اچھا حمداللہ نے بڑا کہا کہ مسلم لیگ نون نے میرا تو پوچھا نہیں لگتا کہ مولانا کے ساتھ دوریاں بھی بڑھ گئی ہیں جو مدرسے کے بچے آنے تھے وہ بھی نہیں آنے بچے تو آ رہے ہیں لیکن آصف نے زرداری کام برابر آ گئے ہیں وہ کیا ڈال گیا وہ ایک بڑا کام یہ ڈال گئے ہیں وہ انہوں نے مولانا صاحب سے ملاقات کی ہے اور مولانا صاحب کو بڑی آفر دے گئے ہیں کیا آفر صبح پچھلی خبر دیو نا تو پھر ذرا مزہ آئے نا عوام نو بھی مزہ آئے تو سانو بھی مزہ آئے بیٹا دستہ نا بس اتنا بتا دو مولانا صاحب کو دے گیا بڑی آفر ہو اور مولانا صاحب اب سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ میاں صاحب کی طرف جائیں گے ادھر جائیں ابھی ساکڈار پہنچے ہیں باغ کے ادھر مولانا صاحب کے مولانا صاحب کے پہنچے انہوں نے کہا خدا تھا واسطہ مولانا صاحب اور اوپر سے PTI کے 2 لوگ جو ہیں وہ مل گئے جا کے ایوان صدر میں وہ پیغام گیا کوئی تگڑا پیغام گیا تو بس آپ انتظار کریں پھر آپ دیکھیں ہوتا ہے کیا جی ویورز آج رانا صاحب نے بڑے ایکسکلوسیو سی خبریں دی زرداری کی مولانا کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے انہوں نے بتایا اس کے علاوہ رانا صاحب نے یہ بھی بتایا کہ جتنے مرضی پنچھی اڑ جائیں جو ووٹ بینک ہے جو مقبولیت ہے وہ برقرار نہ صرف برقرار ہے بلکہ پہلے سے بڑھ گئی ہے ویورز آج تک کے لیے اتنا ہی کل تک کے لیے اپنے میزبان اپنے بھائی فاروق جوہری کو اجازت دیجیے گا لیکن جانے سے پہلے فاروق جوہری آفیشیل YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اللہ حافظ